की आलिम थे कि वो दावा किया करते थे कि दुनिया में सिर्फ 2.5 आलिम हैं। क्या कहा करते थे? दुनिया में सिर्फ 2.5 बंदे हैं जिन्होंने इल्म पढ़ा है। यानी अपने दौर के एतबार से बात कर रहे थे, वरना कोई इसमें गुस्ताखी का पहलू हरगिज नहीं है। बंदा कहे जी गौस पाक का भी इनकार कर दिया, इमाम अबू हनीफा का भी इनकार कर दिया, हुजूर के सहाबा का भी इनकार कर दिया। नहीं, अपने दौर की बात है। अपने दौर में वो कहते थे 3 बंदे हैं, 2.5 बंदे हैं जो इल्म वाले हैं। एक कौन? कहा एक बहरुल उलूम, दूसरा वालिद मरहूम और तीसरा बंदा मासूम। ये उनका जुमला था और बड़ा तकिया कलाम था। कहते 2.5 बंदे हैं जो आलिम हैं। आपने आपके वालिद गिरामी सैयदी आला हज़रत को आपके पास लेकर गए बचपन में, यानी तकरीबन 13-14 साल की उम्र में। आप वहाँ पहुँचे ना तो आपने कहा कि आपके वालिद गिरामी कहने लगे हुजूर ये आपसे कुछ किताब अगर फैज़ हासिल कर लें और कुछ वक्त के लिए मैं इनको आपकी बारगाह में छोड़ दूं और आप इनको ज़रा मंतिक की जो मुंतही किताबें हैं वो पढ़ाइए। अल्लाह अकबर। आपने वो जो उस्ताद थे ना फजल हक खैराबादी, अब्दुल हक खैराबादी रहमहुल्लाह ताला, वो पूछने लगे बेटा सबसे आखिर किताब कौन सी पढ़ी है? तो आला हज़रत कहते हैं मैंने काजी मुबारक पढ़ी है। मैंने अब 13 साल का बच्चा काजी मुबारक, आजकल का 13 साल का बच्चा तो मिरकात भी नहीं पढ़ता, जो सबसे पहली किताब है शरह तहजीब तो दूर की बात। उन्होंने कंसन कहा बेटा शरह तहजीब पढ़ी है? तो आपने आगे से अर्ज की हुजूर ये बताइए आपके यहाँ शरह तहजीब काजी मुबारक के बाद पढ़ाई जाती है? उन्होंने गल समझ आई है, तुसी भी आखो जरा सुभान अल्लाह। अल्लाह अकबर। काजी मुबारक आपने कहा बेटा सुन, आज के बाद मैं तुझे अपने शगिर्दों में शामिल करके जाहिर करना चाहता हूँ दुनिया वालों, इल्म सिर्फ अब्दुल हक खैराबादी के पास नहीं है, इल्म तो अहमद रजा की गोद में भी है। तवज्जो करना जरा, ये है अहमद रजा की शान। तो मैं अर्ज कर रहा था कि मुजद्दिद की पहली शान कौन सी है? मुजद्दिद कहते हैं युबय्यिनु सुन्नता मिनल बिदअती, जो सुन्नत को बिदअत से जुदा कर देता है, जो सुन्नत को बिदअत से जुदा कर देता है, ये है मुजद्दिद की पहली सिफ्त। मैंने कहा उस दौर में कौन सी बिदअत थी जब माज़अल्लाह नबी को अपने जैसा कहकर नक्श बयान किया जाता था और कहा जाता था माज़अल्लाह। अपनी किताबों में लोगों ने लिखा कि हर बड़ी और छोटी मखलूक अल्लाह के नजदीक चूड़े चमार से ज्यादा जलील है। मोहम्मद या अली जिसका नाम है उसे किसी चीज का इख्तियार नहीं। मोहम्मद या अली जिसका नाम है उसे दीवार के पीछे की खबर नहीं है। अब तवज्जो करना, मेरे इमाम ने उस वक्त कलम उठाकर सुल्तानुल मुस्तफा फी मलकुते कुल्लिल वरा ये रिसाला लिखकर दुनिया को बताया दुनिया वालों बज़ाहिर सारे खजाने रब ताला के हैं, पर रब ताला ने तकसीम के लिए मोहम्मद को भेजा है। अब जो है ना मोहम्मद को तकसीम के लिए भेजा है। ये है मेरे इमाम अहले सुन्नत। उस दौर में इस तरह की बिदअत थी। जी हाँ, लोगों ने कुफ्र अपनी किताबों में लिखे। तवज्जो करना। और मौलवी अशरफ अली थानवी ने भी इस बात का जिक्र किया है। मौलवी अशरफ अली थानवी इमदादुल फतावा में उसने लिखा है कि तक़वियतुल ईमान की बहुत सारी इबारतें हैं जो कि बेअदबी और गुस्ताखी पर मबनी हैं, लिहाजा उनको बार बार न दोहराया जाए कि आप भी इस गुनाह में शामिल ना हो जाए। मैंने कहा हिम्मत होती तो फतवा लगाते, लेकिन ये मेरे इमाम का मनसब था। मेरा इमाम चूंकि मुजद्दिद था, मेरे इमाम ने किसी की मलामत का ख्याल न किया, किसी के बुरा भला कहने का ख्याल न किया। अरे वो गजाली के तदब्बुर का इफ्तिखार बन गया, वो इसके रूमी इसके जामी का आईनादार बन गया, वो इमाम आज़म अबू हनीफा की फिक्र का पैरादार बन गया। अरे वो मुजद्दिद अल्फसानी का आईनादार बन के हक़्क़ुल सदाकत का आलम बुलंद करके चला गया है। उसको अहमद रजा कहते हैं, उसे अहमद रजा कहते हैं। तवज्जो कीजिएगा, आपके वालिद गिरामी खुद बयान करते हैं। तवज्जो कीजिएगा, एक दफ़ा आप खुद मुसल्लम उस-सबूत अपने वालिद गिरामी से पढ़ा करते थे। मुसल्लम उस-सबूत आजकल जो मौलवी पढ़ लेना लोग उसको बहुत बड़ा शेखुल हदीस मानते हैं, बहुत बड़ा शेख मानते हैं कि मुसल्लम उस-सबूत हज़रत ने पढ़ी है। वरना यहाँ तो हाल ये है कि लोगों को नूरुल अनवार तक नहीं आती। लोग तो नूरुल अनवार पढ़ने से कासिर है। तवज्जो करना। और फिर
13-14 سال کی عمر میں اپنے والد گرامی سے مسلم و ثبوت پڑھنا. کتاب اللہ کی تقسیم ہی اگر دیکھو تو کون کون سی ہے جس میں خاص بھی ہے، عام بھی ہے، مشترک بھی ہے، معول بھی ہے، حقیقت بھی ہے، مجاز بھی ہے، صریح بھی ہے، کنایہ بھی ہے، اور ظاہر بھی ہے، نص بھی ہے، مفسر بھی ہے، محکم بھی ہے، خفی بھی ہے، مجمل بھی ہے، متشابہ بھی ہے. یہ کتاب اللہ میرے امام احمد رضا نے 13 سال کی عمر میں ان مرکزہ علوم کو اپنے سینے میں وسا لیا ہے. یہ احمد رضا کی شان ہے، یہ احمد رضا ہے. توجہ ہے؟ ذرا آنکھیں چھوڑو سبحان اللہ. توجہ کرنا. مجھے کہنے دیجئے کہ ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم جسم پہ آ گئے ہو، سکے بٹھا دیے ہیں جسم پہ آ گئے ہو، سکے بٹھا دیے ہیں جسم پہ آ گئے ہو. توجہ ہے میرے ماں مسلم و ثبوت آپ پڑھ رہے تھے اپنے والد گرامی سے. توجہ ہے اپنے والد گرامی سے. بھائی یہ بھی بڑی بات ہے. توجہ کرنا. والد گرامی کی کتاب پڑھتے پڑھتے نا آپ نے دیکھا کہ وہاں آپ کے والد گرامی نے حاشیہ لگایا ہے. اب 13-14 سال کی عمر میں بچہ عربی کتاب پڑھے، اور وہ بھی وہ کتاب پڑھے جس کو بڑے سے بڑا شیخ بھی نہ پڑھا سکے. یہ احمد رضا کی شان ہے، یہ اللہ کی مدد اور نصرت اور تائید ہے. سنو، میرے امام نے یہ کہا نا کہ غوث اعظم امام التقا بنو کا جلوائے شان قدرت پہ لاکھوں سلام. ہم کہتے ہیں اعلیٰ حضرت کی ذات اقدس بھی یقیناً خدا تعالیٰ جل شانہ کی قدرت تھی. قدرت کا ایک چھوٹا سا ایک جلوہ تھا جو میرے امام اہل سنت اور میرے مصطفیٰ کریم کا وہ فرمان کہ اللہ تعالیٰ ہر صدی کے آخر میں ایک ایسے مرد کلندر کو بھیجتا ہے جو مصطفیٰ کے دین کو پھر سے زندہ فرما دیتا ہے. تو میرے امام نے زندہ فرمایا، میرے امام نے ایسا زندہ فرمایا کہ بدعت ہو رہی تھی، آج طرف بدعت کا تصور تھا، وہ تصور جو 14 صدیوں میں کسی نے نہ دیا. یہ بر صغیر میں دین کی آڑ میں لکھنے والے کتابوں میں لکھ رہے تھے. میرے امام نے ان کا بڑھ بات کر بتا دیا ہے دنیا والوں یہ احمد رضا ہے جسے خدا نے یہ ہمت عطا فرمائی ہے. وہ قلم اٹھائے گا، مصطفیٰ کی عزت کا بھی پہرا دے گا، رب کی توحید کا بھی چرچا کرے گا. مسلم و ثبوت آپ پڑھ رہے تھے 13 سال کی عمر میں. مسلم و ثبوت پتہ کب پڑھائی جاتی ہے؟ درس نظامی کے 8 سال پڑھنے کے بعد کوئی استاد ملتا ہے جو مسلم و ثبوت پڑھاتا ہے. میرے امام 13-14 سال کی عمر میں پڑھ رہے ہیں. پڑھتے پڑھتے نا آپ کا گزر ہوا ایک مقام سے جہاں پہ آپ کے والد گرامی رئیس المتکلمین مولانا نقی علی خان نے وہاں پہ حاشیہ لگا رکھا تھا، اور حاشیے میں آپ نے لکھا تھا کہ مصنف کی عبارت پر اعتراض کر کے چھوڑ دیا. اور یہ بزرگوں کی عادت ہوتی ہے، جہاں کچھ حل عبارت سمجھ نہ آئے وہاں اعتراض کر کے چھوڑ دیتے ہیں تاکہ بعد میں آنے والا کوئی رہنمائی کرے امت کی اور اس معاملے کو حل کرے اور اس اشکال کو دور فرما دے. یہ بھی بزرگوں کا ایک طریقہ ہے. اور حضرت شیخ الحدیث صاحب تشریف فرما ہے فیہ نظر، یہاں پر کہا جائے کئی محشی ہیں جو لکھتے ہوئے کہہ دیتے ہیں فیہ نظر، اس میں نظر ہے، لیکن خود نہ سوال قائم کرتے ہیں نہ جواب دیتے ہیں. وہ چھوڑ دیتے ہیں امت کے لیے کہ کوئی بعد میں آئے گا اس اشکال کو دور فرما دے گا. توجہ ہے؟ انہوں نے لکھا کہ حاشیے کے اوپر کہ اس عبارت پر ایک اعتراض ہے. اب یہ اس کو ایک بار سیٹ کر دے میرے خیال میں تو زیادہ بہتر رہے گا. توجہ کیجئے گا. اب حل عبارت اس نے یعنی آپ کے والد گرامی نے وہاں پر ایک اشکال کر کے اعتراض کر کے عبارت کو چھوڑ دیا. آپ نے سوچا کہ کیوں نہ مصنف کی عبارت کو حل ہی ایسے کیا جائے کہ سارے مسئلے ہی حل ہو جائیں. اعتراض بنے ہی نہ، اعتراض ہو ہی نہ. توجہ کیجئے گا. احمد رضا رات کو بیٹھے 14 سال کی عمر میں
مسلم الثبوت پڑھتے پڑھتے رات 1 بجے جب مسئلہ حل ہو گیا، اتنی زور سے خوشی میں تالی بجائی، گھر والے اٹھ کے والد گرامیہ کر کے لگے، بیٹا ہوا کیا ہے؟ امن میاں ہوا کیا ہے؟ پیار سے اعلیٰ حضرت کو امن میاں کہا جاتا تھا۔ امن میاں ہوا کیا ہے؟ آپ نے کہا ابا جی جس عبادت پر آپ نے اعتراض کیا تھا بیٹے نے بغیر اعتراض کے حل کر دیا ہے، بیٹے نے بغیر اعتراض کے اسے حل کر دیا ہے۔ اللہ اکبر۔ آپ نے سینے سے لگایا، فرمایا امن میاں تو پڑھتا نہیں ہے مجھ سے، تو مجھے پڑھانے والا ہے، تو مجھ سے پڑھتا نہیں ہے، تو مجھے پڑھانے والا ہے۔ یہ احمد رضا ہے، توجہ کیجئے گا۔